अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं मुजरिम कौन और मैं शुएब अल्ताफ हूँ। नाज़रीन किराम, फैसलाबाद में थाना सदर पुलिस की बड़ी कार्रवाई, 6 रुकनी डकैत गैंग गिरफ्तार। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये तमाम नौजवान 15 से 18 साल की उम्रों के हैं। कौन हैं ये लोग, किस लिए ये डकैती की कार्रवाइयाँ करते थे, कैसे पुलिस के हत्थे चढ़े, ये सब दिखाएंगे हम आपको आज के मुजरिम कौन में। नाज़रीन किराम, टीम मुजरिम कौन आज बात कर रही है फैसलाबाद में थाना सदर की हदूद में गिरफ्तार होने वाले 6 रुकनी डकैत गैंग की, जो तमाम के तमाम नौजवान थे 15 से 18 साल के उम्र दरमियान जिनकी उम्रें थीं, और वो डकैती की कार्रवाइयों में मशगूल थे। इस इलाके में बहुत देर से ये नौजवान वारदातें कर रहे थे। मेरे साथ वो नौजवान मौजूद है जिसके साथ होने वाली डकैती उस गैंग की आखिरी डकैती साबित हुई। इसके बाद उनकी गिरफ्तारी का सिलसिला शुरू हुआ। इस नौजवान से बात करते हैं, पूछते हैं कि आखिर उस दिन क्या हुआ था, किस तरीके से ये उन डकैतों के हत्थे चढ़े, फिर कैसे पुलिस ने जो है इसमें इंटरवीन किया। अस्सलाम वालेकुम भाई, अपना नाम बताइए। वालेकुम सलाम, मोहम्मद अरशद मेरा नाम है सर। अरशद भाई, क्या हुआ था, कब का वाक़या है ये जब आपके साथ इन नौजवानों ने डकैती की वारदात? जी सर, मैं रेगुलर रूटीन में अपने काम से घर की तरफ जा रहा था। 3:30 बजे का टाइम था, सुबह सहरी की टाइम। तो 4 अफराद आए कार पे, तो उन्होंने मुझे रोका, कहा कि हमें रास्ता बता दें। मैं एज ए शहरी उनकी हेल्प करने के लिए रुक गया। तो जैसे रुका तो वो बाहर आए गाड़ी से, तो उन्होंने पिस्टल रखा, मेरी बैली पे पिस्टल रखा और कहा कि ना जो चीज़ें हैं ना वो निकाल दो। मेरे पास 2 मोबाइल थे, एक आईफोन था, इन्फिनिक्स था, और मेरा वॉलेट था। उसके अंदर मेरे ATM कार्ड्स, मेरे ID कार्ड, ठीक है, और बाइक की कापी, और मेरे साथ 125 भी जिस पे मैं जा रहा था। आप अपनी कुल कायनात अपने साथ कैरी करके जा रहे थे और आप डाकुओं के हत्थे चढ़ गए? जी, बस ऐसे मैं किसी की हेल्प करने की खातिर ख़ुद को मैं उनकी कस्टडी में ले गया। तो सर ऐसा हुआ कि बस उन्होंने पिस्टल रखा, तो पिस्टल के सामने तो मैंने हर चीज़ रख देनी थी। तो उन्होंने सारी चीज़ें मेरे से स्नैच करके तो वो मौके से फ़रार हो गए। तो पुलिस आई, ठीक है, पुलिस पे मैंने कॉल चलाई, पुलिस आई, तो पुलिस ने कार्रवाई की, बर वक्त कार्रवाई करके मुझे मेरी चीज़ें जिसमें 125 मेरे पास है अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे कार्ड मेरे पास हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और मोबाइल फ़ोन भी मेरे पास ही हैं, जो मुझे उम्मीद है पंजाब पुलिस मुझे रिकवर करवा जाएगी। अच्छा, उनसे जो है वो रिकवर हो गए। ये बताइएगा, क्या वाकई में ये कम उम्र थे, जैसे हमें ज़राए बताते हैं, पुलिस के ज़राए बताते हैं कि 16, 17, 18 साल के नौजवान हैं और वो गैंगस्टर टाइप हैं, जैसे वो मूवीज़ में और आजकल के सॉन्ग्स में वो शौकिया किस्म के डकैत हैं? क्या शक्लें कैसी थी उनकी, क्या गेटअप क्या थे? शक्लें सर, अब मेरी अल्हम्दुलिल्लाह 24 साल एज है, तो वो मेरे से भी कम थे। बस ये था कि उनके पास पिस्टल था, 4 अफराद थे, ठीक है, चारों की उम्रें मेरे से कम थी। क्या मास्क वगैरह या ढाटे बंधे हुए जो थे, या ऐसे सिंपल थे वो? ऐसे हीरो की तरह उन्होंने एंट्री मारी है, ठीक है, और हीरो की तरह उन्होंने मेरा सामान छीना है, तो वो वहाँ से फ़रार हो गए। अच्छा, क्या उस वक्त होता क्या है, हमारे नाजरीन के लिए बताइए कि जब आपको कोई आपके सर पे ही पहुंच जाता है, एक से ज़ायद अफराद है, ज़ाहिर है वो मुसल्लह हैं, उनके पास असलहा है, उस वक्त जो पहली कैफियत आती है जब कोई आपके ऊपर असलहा तान लेता है, क्या होता है? पहला खौफ होता है, डर होता है, क्या फीलिंग क्या होती है उस वक्त? वहाँ पे बेसिकली जो चीज़ होती है ना, वो ये होती है कि जो चीज़ें आपसे वो बरामद कर रहे हैं, वो छीन रहे हैं, वो तो ज़िंदगी में इंसान दोबारा बना सकता है, लेकिन सबसे पहले जो मुझे था वो मुझे अपनी जान की थी। क्या धमकियाँ दे रहे थे, बदतमीजी के साथ गाली गलौज कर रहे थे? जी, धमकी दे रहे थे कि अगर आपने कोई हरकत की या कुछ भी ऐसा वैसा काम किया तो हम आपको सीधा फायर मार देंगे। तो उसी डर से मैं हक्का बक्का रह के वहाँ पे खड़ा हो गया। तो उनके साथ जो लड़का था वो मेरी मोटरसाइकिल पे बैठ के लेके जा रहा था। बाइक कौन सी थी आप? मेरे पास 125 मेरी थी, 21 मॉडल? 21 मॉडल 125 थी, ठीक है, मेरे कार्ड थे, 2 मोबाइल थे, ठीक है, वो जो सारे लेके जा रहे थे। मुझे बताइएगा, क्या घंटा लगा, 1.5 घंटा लगा, या उसी वक्त पे पुलिस की जो नियरेस्ट पेट्रोलिंग पार्टी थी वो आपके लिए हेल्प के लिए? क्योंकि हमारे ज़रा ये बताते हैं कि आपके साथ होने वाली डकैती उनकी आखिरी डकैती थी, उसके बाद एक बंदा अरेस्ट हुआ और फिर विद इन फ्यू आवर्स जो हैं वो पुलिस ने पूरे का पूरा नेटवर्क जो है वो क्रैक कर लिया। जी, ये मैं अप्रिशिएट करता हूँ पंजाब पुलिस को, थाना सदर की पुलिस को, कि ये इनके जवान वो उस टाइम वहाँ पे पेट्रोलिंग पे थे, ठीक है, PC पे थे, तो वो उन्होंने बर वक्त कार्रवाई करके अपनी जान की हिफाजत ना करते हुए
انہوں نے میرے پاس آئے، ٹھیک ہے، اور آ کے انہوں نے میری جان بچائی، میری جان بھی بچائی انہوں نے، اور میرا سامان بھی بچایا، اور ایک لڑکے کو انہوں نے بر وقت وہاں پہ گرفتار کیا اور ان کو ساتھ لے کے انہوں نے یہاں پہ سارا اپنی کارروائی. ہم نے بہت سے واقعات ایسے رپورٹ کیے ہیں جس میں ڈکیتی ہوتی ہے، کسی کے ساتھ رازداری کی واردات ہوتی ہے اور وہ مزاحمت کر جاتے ہیں کہ جی وہ میرا موبائل شاید میری زندگی سے زیادہ قیمتی ہے، میرے پیسے جو ہیں وہ زیادہ قیمتی ہیں. ہر شخص کا اپنا اپنا ایک مائنڈ سیٹ ہوتا ہے. آپ نے عقل مندی یہ کی کہ آپ نے رزسٹ نہیں کیا. آپ سمجھتے ہیں کہ اگر خدا نہ خواستہ آپ رزسٹ کرتے تو آپ کا نقصان بھی ہو سکتا. جی بالکل، اوبیسلی میرا نقصان ہونا تھا، میری جان چلے جانی تھی. ان کا کیا ہے، ان کے ہاتھ میں پسٹل تھا، انہوں نے فائر چلا دینا تھا. لیکن مجھے یہ امید ضرور تھی کہ میرے پیچھے پنجاب پولیس ہے، ٹھیک ہے. مجھے یہ ہوپ تھی کہ وہ میرے ساتھ کارروائی نہیں کریں گے، میرے ساتھ بالکل پراپر طریقے سے وہ میرے ساتھ کوپریٹ کریں گے، اور مجھے یہ جو چیزیں ابھی جا رہی ہیں نا میری، یہ مجھے واپس مل. ہمیں بہت کم ایسے متاثرہ نوجوان ملے ہیں جو عقل مندی کا مظاہرہ کرتے ہیں، ورنہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ وہ مزاحمت ہو جاتی ہے نوجوانوں سے. گرم خون ہوتا ہے، جوان خون ہوتا ہے. آپ کو دیکھنے والے جو نوجوان ہیں، جو اسٹوڈنٹس ہیں، کیا آپ ان کو پیغام کیا دیں گے کہ اگر کوئی ایسی صورتحال ہوتی ہے تو وہ کس حکمت عملی کا مظاہرہ کریں؟ میں یہی میسیج دوں گا ان کو کہ خدا نہ خواستہ اگر آپ کے ساتھ، اللہ نہ کرے کہ کبھی ایسی حبی نبی ہو جاتی ہے، آپ کے ساتھ ایسا کبھی انسیڈنس ہو جاتا ہے، تو آپ بالکل بھی ان کے ساتھ کوئی بھی حرکت نہ کریں، ٹھیک ہے. ان کے پاس پسٹل ہوتا ہے، انہوں نے اپنی گولی کا بھی ارمان نہیں کرنا ہوتا، لیکن آپ کی جان چلی جاتی ہے. تو اگر آپ کو پولیس پہ ہوپ ہے، ٹھیک ہے، پولیس پہ آپ نے امید رکھی ہوئی ہے، پنجاب پولیس ہمارے ساتھ کوآپریٹ کر کے چل رہی ہیں، ٹھیک ہے، آپ کو یہ ہونا چاہیے کہ ہمارے بیک اپ پہ پنجاب پولیس ہے، وہ ہمارے ساتھ کوآپریٹ کرے گی، آپ ان کو چیزیں دے دیں. اچھا مجھے یہ بتائیے گا، میں قطع کلامی کی معافی چاہتا ہوں، اس سارے سینیریو میں ملزمان کی اریسٹ تک جو ہے وہ آپ نے کہا کہ پولیس نے اچھا تعاون کیا. کیا ایک ٹپکلی ہوتا ہے کہ ایسی ریڈ کرنا ہے، جی گڈی چ پٹرول پوا دیو، اینج کرو، آپ سے کسی نے کبھی پیسوں کی ڈیمانڈ کی ہو یا آپ کو لگا ہو کہ جی میں نہ ہی رپورٹ کرتا تو چنگا؟ نہیں، میرے ساتھ کبھی بھی انہوں نے کبھی ایسی ڈیمانڈ ہی نہیں کی، 1 روپیے کی بھی ڈیمانڈ نہیں کی، ٹھیک ہے. یہ جھوٹی افواہیں ہیں، جھوٹی باتیں ہیں کہ پنجاب پولیس رشوت لیتی ہے یا جو بھی ہے. حالانکہ یہاں تک کہ 3:30 بجے کا ٹائم تھا جب میرے ساتھ یہ واردات ہوئی، انہوں نے مجھے سحری کھلائی، ٹھیک ہے. میں نے کہا بھی خوشی سے اپنی طرف سے کہا کہ سر میں بل کر دیتا ہوں. کہتے نہیں بچے، ہم نے بل نہیں کروانا آپ سے، تو آپ ہماری طرف سے سحری کھائیں، ٹھیک ہے. انہوں نے مجھے سحری بھی کھلائی ہے. تو ایسے تو میں ہرگز نہیں ان کو کہوں گا کہ مطلب آپ کا حوصلہ بڑھایا. آپ ظاہر ہے اس وقت شوق کی کیفیت میں تھے، ایک ڈرا ہوا شخص ہوتا ہے اور پھر اوپر سے لاس ہوا تھا. یہ ہوتا ہے کہ اگر پیسے جیب میں کم بھی ہیں تو ایٹ لیسٹ جو ڈاکومنٹیشن آپ نے جتنی گنوائی ہے، آپ کا لائسنس، آپ کی ATM کارڈز، ان کو جو ہے وہ ری ایشو کروانے میں ہی انسان کے 2-3 ماہ لگ جاتے ہیں، وسائل لگتے ہیں، وقت لگتا ہے. اور ظاہر ہے اگر کوئی اسٹوڈنٹ ہے یا کوئی آفس جانے والا بندہ ہے تو یہ کام بھی سارے ورکنگ آورز میں ہی ہونے ہوتے ہیں. تو آپ کا نہ صرف انہوں نے ٹائم، پیسہ، بلکہ آپ کو ذہنی طور پہ بھی جو ہے وہ اتنا سیٹسفائی کیا آپ کا حوصلہ بڑھانے کے لیے کہ بر وقت انہوں نے آپ کو بٹھایا، آپ کو سحری کروائی، آپ کا حوصلہ بڑھایا اور کہا کہ فکر نہ کرو، ہم آپ کے ملزمان کو جلدی پکڑ لیں گے. جی رائٹ. ایسے میں اسٹارٹ سے کہہ رہا ہوں کہ پنجاب پولیس نے میرے ساتھ بہت زیادہ کوآپریٹ کی ہے، ٹھیک ہے. ایسا میں نے کبھی سنا نہیں تھا، ٹھیک ہے، ایسا میں نے کبھی سنا نہیں تھا جیسا میں نے پنجاب پولیس کو پایا ہے. الحمدللہ کوئی بھی اس میں کوئی بھی یہ نہیں ہے کہ میرے ساتھ کوئی کھڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے، یا مجھے ڈرا دھمکا کے کہہ رہا ہے کہ آپ ایسے بیان دو. میں اپنی اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر سمجھ کر یہ بیان دے رہا ہوں کہ پنجاب پولیس نے میرے ساتھ بہت اچھا کوآپریٹ کیا. زندگی میں کبھی پہلے اس طرح کا کوئی موقع آیا کہ آپ کو جو ہے وہ لگا ہو کہ مینوں لگے نے لٹن، یا زندگی میں پہلی دفعہ ایسا ہوا تھا؟ زندگی میں پہلی دفعہ ہی ایسا ہوا تھا. اور جب ہو رہا تھا نا میرے ساتھ، تب میرے مائنڈ میں ایک ہی بات چل رہی تھی کہ یار میرے حلال رزق کی کمائی سے نا یہ لے کے جا رہے ہیں، بس اتنا میرے مائنڈ میں چل رہا تھا. اور آپ کو پتہ ہے کہ اگر حلال سے کمایا ہوا ہو نا تو وہ کہیں بھی نہیں جاتا. آپ کا یقین پختہ تھا اور آپ کو لگتا تھا کہ میرا نقصان ہو بھی گیا تھا، پر آ جانا ایسے ہی تھا، بالکل ایسے تھا. مجھے یقین تھا اللہ کی ذات پر، ٹھیک ہے، اور اللہ کے بندوں پر. آپ کا بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. ناظرین کرام، متاثرہ نوجوان کی گفتگو آپ نے سنی. یہ وہ نوجوان ہے جو فیصل آباد میں تھانہ صدر کے علاقے میں ایک متحرک ڈکیت گینگ کی گرفتاری کا باعث بنا. اس کے ساتھ ڈکیتی کی اور جیسے ہی ڈکیتی ختم ہوئی، ملزمان فرار ہوئے، وہیں پہ پولیس کی پیٹرولنگ پارٹی فوری طور پہ پہنچتی ہے. نوجوان کی کمپلین پہ ڈاکوؤں کا تعاقب کیا جاتا ہے. کار سوار ڈاکو تھے. ایک جو ڈاکو ہے وہ ان کی بائک لے کے فرار ہوا. پولیس نے ایک ملزم کو اریسٹ کیا اور پھر اس کے چند گھنٹے کے بعد 6 کے 6
जो गैंग मेंबर्स हैं इनको अरेस्ट कर लिया गया। पुलिस राय ये कहते हैं कि ये नौजवान शायद बॉलीवुड की फिल्मों या जो थ्रिलर सॉन्ग्स हैं उनसे मुतासरा थे। तमाम के तमाम 16 से 18 साल के बीच इनकी उम्रें हैं। शौकिया डकैतियाँ करते थे और मुतअद्दिद वारदातों का उन्होंने इंकशाफ किया है। अभी उनसे तफ्तीश जारी है और उनसे जो वेपन्स हैं वो रिकवर कर लिए गए। बहुत सारी वारदातों का उन्होंने इंकशाफ किया है। नाज़रीन किराम, बात फिर वही है जो टीम मुजरिम कौन बार बार वालिदैन से रिक्वेस्ट करती है कि अगर आप अपने बच्चों पर नज़र रखें, अगर आपके बच्चे स्टूडेंट्स हैं, कॉलेज या यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं, आप उनको पॉकेट मनी देते हैं तो फिर आप उनका ख्याल रखिए कि उनकी कंपनी क्या है, किन दोस्तों में वो उठते बैठते हैं, उनके मामूलात क्या हैं, क्या वो रात को देर तक गायब रहते हैं, और अगर वो गायब रहते हैं तो फिर उनकी जो रूटीन है वो क्या है, किन मामलात में वो ज़्यादा इंटरेस्ट शो करते हैं। उनके सोशल मीडिया पे नज़र रखिए कि उनकी इंटेंशंस क्या हैं, ताकि कल कलां को इन 6 बच्चों के वालिदैन की तरह जो अभी तक हैरत में हैं, जो अभी तक इस बात को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं हैं कि हमारे बच्चे डाकू हो सकते हैं, कल कलां को जैसे पुलिस ज़राए ने बताया कि यही बच्चे नशे के आदी होकर बड़े गैंगस्टर्स बनते हैं और फिर बड़े नुकसानात का बाइस बनते हैं। नाजरीन, जैसा कि टीम मुजरिम कौन ने गुज़श्ता दिनों रिपोर्ट किया कि फैसलाबाद में थाना सदर शायद इस वक्त क्रिमिनल्स के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ करने में टॉप ऑफ द लिस्ट है, और आज फिर थाना सदर में टीम मुजरिम कौन मौजूद है और SHO थाना सदर सब इंस्पेक्टर राना मोहम्मद अली हमारे साथ मौजूद हैं। एक और बड़ी स्टोरी के साथ, एक डकैत गैंग जो कम उम्र बच्चों पे मुश्तमिल है, जो सिर्फ शायद फ़िल्मों से, बॉलीवुड से मुतासर होकर बाकायदा एक गैंग बनाकर शहरियों को लूटते हैं, और वो पुलिस के हत्थे कैसे चढ़ा, कैसे कार्रवाई हुई, कौन लोग हैं ये, मोटिव्स इनके क्या हैं, कैसे शहरियों को लूटते थे, ये बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अली भाई, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अली भाई बताइएगा, डाकू और फिर कम उम्र डाकू कौन लोग हैं ये, कहाँ कहाँ ये कार्रवाइयाँ करते रहे, कैसे आपके हत्थे चढ़े? हाँ जी, वालेकुम अस्सलाम। बेसिकली ये जो हैं इनको मैं तो बच्चे ही वो कहूँगा, क्योंकि इनकी उम्रें 16, 17, 18 साल के करीब हैं, और ये जो सोशल मीडिया पे देख रहे हैं वो बनने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि एक स्टोरी का, एक फ़िल्म का और एक जो रियल लाइफ है उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। तो इनको पता नहीं है कि ये कर क्या रहे हैं। बेसिकली ये इकट्ठे हो गए, 4-5 दोस्त जो हैं, ये 6 लोगों का गैंग था जो आपस में इन्होंने ग्रुप वगैरह बनाया हुआ है, और जो कह रहे हैं कि मैं आज फलानी जगह से गया था, मैं 2 बंदियों को मोबाइल ले लिया। अब ये देखें, ये जो अपने मुंह से अल्फाज की अदायगी कर रहे हैं, ले लिया, आम बंदा तो यही समझेगा कोई पैसों का लिया है या कोई सौदा कर लिया, लेकिन बेसिकली ये स्नैचिंग है। ये मोबाइल ले रहे हैं पिस्टल दिखा के, ये उनसे पैसे छीन रहे हैं पिस्टल दिखा के, उनके ऑर्नामेंट्स और उनके डॉक्यूमेंट्स, उनके कार्ड्स। और रिसेंटली जो जिससे हमने इसको ट्रेस आउट किया है, ये बंदा भी सहरी के टाइम पे जा रहा था अपने घर सहरी करने, काम से हट के सारी रात इसने मेहनत की है। तो अब इसकी जेब में नंबर ऑफ़ कार्ड्स हैं मुख्तलिफ़ बैंक्स के, और इसके जो है ना मोबाइल फ़ोन है इसके पास 2, और इसकी मोटरसाइकिल जो है ना है 125 या 150। तो इसको उन्होंने रोक के, और कार पे हैं और रोक के इसको जो है ना लूटने की कोशिश की है। मैं इंटरप्ट करूँगा, कार पे ये डकैत कार पे कार्रवाइयाँ करते थे? हाँ जी, ये एक अलहदा टॉपिक है कार वाला। तो कार पे इन्होंने इसको रोक के पहले तरीके से पूछा है कि यार फ़लाँ जो है ना वो जगह किस तरफ आती है। तो जब एड्रेस पूछा है तो इसने तो पाकिस्तानी है, डेफिनेटली ये कहते हैं कि यार पता नहीं है रास्ता दिखाना है स्वाब दा काम में। तो इस भाई ने स्वाब लेते लेते जो है ना वो अपने डॉक्यूमेंट से हाथ धो बैठा है, वो उतरे हैं, पिस्तौल दिखाया है और सारी चीज़ें ले ली हैं, और इसका मोटरसाइकिल स्नैच कर लिया है। तो अब जो लोकल पुलिस है वो मुतहर्रिक हुई है, उसने जो है वो ग्राउंड सोर्स से और उसने अपनी फ़िज़िकल इन्फॉर्मेशन से इनमें से एक बंदे को पकड़ लिया है। और जब उसको पकड़ा है तो उसने बताया कि वो कार कहाँ से ले रहे हैं रेंट पे, उसके हमराई को एक्यूज़ कौन से हैं। और जब हमने ये कार वाले को पकड़ा है तो उसको हमने पूछा है कि यार अगर तो इन बच्चों की कोई फैक्ट्रियाँ चल रही हैं, ये रेगुलर बेसिस से आपसे कार लेके जा रहे हैं और ऑफ एंड डाउन आ रहे हैं, यानी हमें सोचना चाहिए कि एक बंदा रात को 7-8 बजे कार लेता है, सुबह 5-6 बजे से पहले दे देता है, ये कौन सा ऐसा काम है जो रातों रात करता है? तो उसको थोड़ी सी आंखें खोलनी चाहिए। तो उसकी हमने बड़ी हद तक खोलने की कोशिश की है, उम्मीद है कि अब वो अवॉइड करेगा।
तो ये रेंट पे कार्स लेते थे? हाँ, रेंट पे कार लेते हैं। और ऐसे ही इनके जो घर वाले हैं, इनके जो वालिदैन हैं, उनके लिए मेरा मैसेज है, मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपके बच्चे रात को लेट नाइट घर आते हैं और वो काम भी कुछ नहीं कर रहे और मोबाइल फ़ोन वो डेली बदल के लेके आ रहे हैं, तो एज ए पेरेंट्स आपको ये सोचना तो चाहिए कि पुत्रा केड़ी फैक्ट्री ला ली है बाहर। अगर आप टाइमली उसको पूछेंगे, उसको पता होगा कि भाई या डंडे भरने अब्बे दे ते या जड़ा वा वो मैं अपना किबला दुरुस्त करना। तो जब ये काउंटर चेक नहीं होगा तो डेफिनेटली पुलिस तो है ना, फिर हमने तो उनका किबला भी दुरुस्त करना है, फिर हमने एज़ पर ला प्रोसीड भी करना है। लेकिन इसमें ये है कि ये जो छोटे बच्चे हैं, जब इनका रिकॉर्ड बनता है ना, तो दिल में यानी अल्लाह पाक की तरफ से एक चीज़ है कि वो दुख बड़ा होता है कि यार इनको पता नहीं है ये क्या कर रहे हैं, इनका किस सिलसिले में रिकॉर्ड बनता जा रहा है और ये किस जो है ना वो ये सिमत में चल पड़े हैं। अली भाई, ये जो ना तजर्बाकार डकैत होते हैं, मैं इस सेंस में यूज़ कर रहा हूँ कि पुराने वक्तों में जब हम छोटे होते थे तो ये डकैती के दौरान अगर मुज़ाहमत होती थी, खुदा न खास्ता गोली चलती थी, तो वो बहुत मोहतात डकैत हुआ करते थे। शायद वो पुराने सीनियर डकैत जिनको हम कह सकते हैं वो करते थे कि वो पिंडली या टांग में गोली मारा करते थे। ये जो नौजवान हैं, जो नए ना तजर्बाकार डकैत हैं या सोशल मीडिया को देख के जो डकैतियाँ करना शुरू हैं, क्या आप समझते हैं कि ये भी एक फैक्टर है कि ये कम उम्र है, इन्हें पता नहीं होता कि हम क्या कर रहे हैं, इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे? आजकल रॉबरी रेजिस्टेंस में अमवात की शरह जो है वो भी बढ़ रही है, तो क्या ये एक फैक्टर है? हाँ बिल्कुल, ये एक मेजर फैक्टर है। और आपको मैं एक और अर्ज़ करता चलूँ कि ये जो पैसे हैं ना जो इन्होंने स्नैच करने, कभी भी किसी मस्जिद की तामीर में, कभी भी किसी जो ख़त्म में नहीं जाएंगे। अल्लाह पाक की तरफ से एक फ़ैसला हुआ है कि ये जो पैसे इस तरीके से हैं, ये 2 नंबर तरीके से आए हैं और ये 2 नंबर काम पे ही लगने हैं। इन्होंने इससे कोई जो है उल्टी सीधी कोई मंशियात, कोई शराब नोशी, कोई खूबा खाने पे जाना है, कोई ना कोई ऐसा उल्टा सीधा काम ही करना है। और आपको पता है जब ये मंशियात फरोशी की तरफ चलते हैं, ये माइनर्स होते हैं, तो वो इनको ज़्यादा अफेक्ट करती है और ये उसी अफेक्ट का नतीजा होता है कि जब ये इरिटेशन बढ़ जाती है, जब ये किसी इंसिडेंट या वकूए पे जाते हैं, बंदे को कह रहे होते हैं कि यार पैसे दे, बेशक उसके पास 50 रुपये हैं। हमारे पास ऐसी बहुत सारी मिसालें हैं कि उसने 50 रुपये लेने की कोशिश की, वो गरीब बंदा है, उसके पास वही 50 थे, तो उसने नहीं दिए और उसने फायर मारा है और बंदे को मजरूब कर दिया है। एवन अल्टीमेटली बाद में उसकी जो है कैजुअलिटी हो गई। ये नशे की वजह से ज़्यादा इंसान मौफ हो जाता है। हमने पिछले दिनों रिपोर्ट किया, एक बदबख्त बेटे ने अपनी माँ को कुल्हाड़ियों के वार करके मार दिया और ईद का तीसरा दिन था, सिर्फ इसलिए कि वो नशे के लिए पैसे नहीं दे रही थी। हाँ जी, देखिए ना उसमें फैक्टर क्या है। उसमें फैक्टर पुराने दौर में मैं फिर आपको बताता हूँ, भंगी थे, पोस्ती थे, लेकिन वो इस तरह की इरिटेशन उनमें नहीं पाई जाती थी, उनमें थोड़ा सा सब्र तमल था। फिर भी अभी ये जो है ये फौरी एक्शन वाला मामला है। ये जो आजकल के नशे हैं, ख़ासकर जिसमें आइस है, इसमें तो बंदा इस हद तक चला जाता है, उसको बेशक छत पे चढ़ा दें, पहाड़ पे चढ़ा दें, उसे के मार शाल, यानी वो हर लिमिट को क्रॉस करने तक पहुंच जाता है। जी, 6 के 6 जो हैं अब गिरफ्तार हैं या इनके कुछ साथी पेंडिंग हैं, और जो इनसे वेपन्स वगैरह थे वो रिकवर कर लिए। इनसे पता किया कि ये कहाँ से लेते हैं वेपन्स, इतना असलहा इनके पास आता कहाँ से? हाँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह इन सब को हमने अरेस्ट कर लिया है। और वेपन वही मामला जो पुरानी हमारे पास एक मिसाल है कि मैं दुकान पे गया और उन्होंने मैं जाके कहा कि मेरे फूफी दी मेहंदी या मेरे चाचे का ब्याह हुआ या मेरा फलां मामला है। जब तक ये सारे जो डीलर्स हैं, असला फरोश या फ़रोख्त करने वाले, ये इस मामले को नहीं समझेंगे कि एक अनमेच्योर बंदे को ये वेपन दे रहे हैं, बेसिकली ये उसके ऑफेंस में, जुर्म में शामिल हो रहे हैं। ये उसको एक रास्ता मुहैया कर रहे हैं कि भाई तू ऐसा काम शुरू कर ला। जब तक हम इसको काउंटर नहीं कर सकते, जब तक हम इनको इसमें चलान नहीं कर सकते, तब तक ये ना इसकी रोकथाम या इसकी असला की तरसील जो है वो ऐसे मामला साथ साथ चलते रहेंगे। काफ़ी हद तक इस पर काम भी हुआ है। यानी पहले आप देखिए भले वक्तों में आपके पास अगर 50 असला डीलर होंगे तो इस वक्त आप मार्केट में चले जाएं वो 10-15 पे आ गए हैं। कुछ चलान हुए हैं, साथ कुछ छोड़ गए हैं। किसी ने कहा नहीं यार पुट्ठा सीधा काम है, उतों कमाई होंगी है, सीधे सीधे से नहीं होंगी, वो छोड़ गए इस काम को। अच्छा अली भाई, एक वाक़या और है, वो हमारे नाज़रीन के लिए बता दीजिए कि एक मामला था जिसके इश्तिहारी मुल्ज़िमान शायद 4-5 या इससे भी ज़्यादा देर तक इश्तिहारी रहे और पुलिस ने उन्हें पकड़ के बुलाकर उनको इंसाफ की फराहमी के लिए जो है वो मुआविन साबित हुई। ये क्या वाक़या था? हाँ जी, ये
ایک 302 ہوئی ہے جس میں ایک جو ہے نا وہ کمپلین کی ہے والدہ نے کہ میری بیٹی کو میرے داماد نے، اس کے جو ہے وہ دیور نے اور اس کی جو ہے ساس نے وہ مل کے قتل کر دیا ہے. وہ 4-5 سال پرانا یہ بھی انسیڈنٹ ہے. لیکن جب ہم نے اس کو ٹیک اپ کیا ہے، پی ایف ایس اے کی رپورٹس دیکھی ہیں، مجرمان ہمارے پاس چاہ رہے تھے اشتہاری، لیکن جب ہم نے رپورٹس دیکھی ہیں تو اس میں وہ ایک کالا پتھر ہوتا ہے، وہ دیسی الفاظ میں کہتے ہیں، وہ یعنی دوسرے الفاظ میں اس کو کہہ لیں وہ جو ہے نا وہ زہر ہے. تو اس نے جیسے بھی گھر سے کتا کے یا کوئی لڑائی جھگڑے کی وجہ سے دل برداشتہ ہو کے وہ کھایا ہے، اور اسی کی وجہ سے اس کی کیجویلٹی ہو گئی ہے. اب جو ہے وہ پروف آف برڈن جو ہے ملزمان پہ بالکل بھی نہیں رہا، کیونکہ اس نے کسی جگہ پہ یہ ثابت نہیں ہوا کہ یہ انہوں نے دیا ہے، بلکہ وہ خود اس کو جو بھی ٹینشن تھی اس نے لے لیا ہے. لیکن یہ جو ملزمان ہیں یہ کام کر سکتے ہیں، سوسائٹی میں فریلی پھر سکتے ہیں، چل پھر سکتے ہیں، لیکن اب یہ چھپے ہوئے ہیں. انہیں یہ ہے کہ 302 ساڑھے سے فٹ ہو گئی. جب ہم نے یہ اس سب کو لے کے چلے ہیں اور ان کی جو والدہ ہے اس تک ہم پہنچے ہیں، اور والدہ کے ذریعے وہ بچوں کا پتہ کیا ہے. کوئی کسی دودھ کی دکان پہ راول پنڈی کام کر رہا ہے، کوئی پشاور کسی ہوٹل پہ کام کر رہا ہے، تو اس کو کہا ہے کہ ادھر آپ آئیں، یہ آپ پہ جو پروف آف برڈن ہے، جو پروب ہے، یہ تقریباً موسٹلی حل ہو چکا ہے. ابھی صرف ڈاکومنٹیشن بقایا ہے، آپ کو کورٹ میں پروڈیوس کریں گے، آپ کا معاملہ حل ہو جائے گا. پھر آپ فریلی اپنی مرضی کے مطابق اور آزادانہ اور بحیثیت پاکستانی شریف شہری زندگی گزار سکتے ہیں. تو اس طریقے سے ہم نے ان کو راؤنڈ اپ کیا ہے، ان کو ریسٹ کیا ہے اور کورٹ میں پروڈیوس کر کے ان کو کلیئر کیا. اب یہ لوگ بھی پولیس کے تھینک فل ضرور ہوں گے کہ آلدو ہم اشتہاری تھے، لیکن پولیس نے جو ہے وہ ہمیں ایک واپس اپنی زندگی ٹریک پر لانے میں مدد کی. ہاں جی بالکل، جو ان پہ اشتہار کی تلوار لٹک رہی تھی وہ ابھی ختم ہو گئی ہے. ابھی وہ بالکل ان کا قبلہ بھی درست ہو گیا ہے اور وہ فری فال کر سکتے ہیں، زندگی گزار سکتے ہیں. علی بھائی آپ کا شکریہ، آپ کے لیے، آپ کی ٹیم کے لیے نیک تمنائیں. ناظرین کرام، رانا محمد علی سب انسپیکٹر ایس ایچ او تھانہ صدر ٹیم مجرم کون کے ساتھ موجود تھے. تفصیلاً بتا رہے تھے کہ کیسے نوجوانوں پر مشتمل ایک ایسا ڈکیت گینگ جو شوقیہ ڈکیتیاں کیا کرتے تھے، جو صرف ایڈونچر کے لیے ڈکیتیاں کیا کرتے تھے، اور اس سے پہلے کہ وہ ایک بڑا جو ہے وہ نیٹ ورک بناتے جو شہریوں کو جو ہے وہ زیادہ نقصان پہنچاتے یا نشے کی لت پہ لگ کے خدا نخواستہ کئی جانیں لینے کا باعث بنتے. پولیس نے اس نیٹ ورک کو کریک کیا، اریسٹ کیا. ان کی ابھی مزید جو ہے وہ تفتیش بھی جاری ہے، انہیں سزا بھی ضرور دلوائی جائے گی. لیکن والدین کے لیے یہاں بہت بڑا میسج ہے کہ آپ اگر اپنے بچوں پہ نظر رکھیں، آپ انہیں اگر جیب خرچ دیتے ہیں یا انہیں آپ آزادی دیتے ہیں تو اس حد تک ضرور ان پہ نظر رکھیے کہ ہمارے بچے کی کمپنی کیا ہے، کن میں اٹھتا بیٹھتا ہے، اس کی ترجیحات کیا ہیں، تاکہ وہ کسی ایسے غلط راستے پر نہ چل سکے. ناظرین اکرام، ٹیم مجرم کون موجود ہے فیصل آباد میں تھانہ صدر کے اندر، اور حافظ توصیف اسسٹنٹ سب انسپیکٹر ہمارے ساتھ موجود ہیں، انویسٹیگیشن آفیسر ہیں، اس ٹیم کا حصہ رہے جنہوں نے اس علاقے میں موجود نوجوانوں پر مشتمل 6 رکنی ڈکیت گینگ کو گرفتار کیا. کیا حالات و واقعات تھے، آخری ڈکیتی میں کس طریقے سے ایک نوجوان قابو آیا، اور پھر پولیس پارٹیز نے ریڈ کر کے انویسٹیگیٹ کرتے ہوئے پورے کا پورا نیٹ ورک گرفتار کیا. حافظ صاحب سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم حافظ صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بتائیے گا، یہ ہمارے نوجوانوں پر مشتمل ایک ڈکیت گینگ ہے، تھانہ صدر کے حصے میں یہ کارروائی آتی ہے، انہوں نے بہت ساری جگہوں پہ ڈکیتی کی کارروائیاں کی. رمضان المبارک کا مقدس مہینہ تھا، یہ لوگ لوٹ مار میں مصروف تھے، کیسے آپ نے ان کو اریسٹ کیا؟ جی وعلیکم السلام. پہلے تو میں آپ کا مشکور ہوں کہ آپ میڈیا کے ذریعے نوجوان بچے جو خراب ہو رہے ہیں ان کے والدین تک پیغام رسانی پہنچاتے ہیں، ان کے بچے خراب ہونے سے بچتے ہیں. میں آپ کا بےحد مشکور ہوں. بیسکلی یہ سوشل میڈیا پہ ٹک ٹاکر اور مختلف چیزیں وغیرہ دیکھ کے یا سدھو موسے والا ان کے گانے دیکھ کے چھوٹے چھوٹے بچے اپنے آپ کو وہی سمجھتے ہیں کہ ہم بھی یہ بن چکے ہیں، گینگسٹر بن چکے ہیں بیسکلی. تو شہری کا وقت تھا، اس وقت یہ کار پہ آئے، انہوں نے ایک شہری کو لوٹا اور اس کا موبائل فون، پیسے وغیرہ اور اس کا موٹر سائیکل وغیرہ بھی چھین کر لے گئے. اسی وقت کال چلی، پولیس ایکٹیو ہوئی. کچھ ہمارے نوجوان جو اس وقت گشت کر رہے تھے انہوں نے ان کا تعاقب کیا. تعاقب کرتے کرتے ان کو موٹر سائیکل والے جو تھے وہ پکڑے گئے اور کار والے وہ فرار ہو گئے.
फिर SHO साहब हमारे SP मदीना टाउन, मैं कहता हूँ बेहतरीन कमांडर हैं, वो हमें बच्चों की तरह समझाते हैं, हाफिज़ सईद साहब। तो हमारे DSP मलिक खुदा बख्शवान, इन्होंने एक टीम तश्कील दी, फिर उनका अपने ताक़ब किया, करते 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 मुख्तलिफ 6 रुकनी गैंग हमने पकड़ लिया। अच्छा, ये 6 नौजवानों पर मुश्तमिल गैंग? जी, 6 नौजवानों पर मुश्तमिल ये गैंग था, जिसको हमने टेक्निकल वसाइल के ज़रिए, मेहनत के ज़रिए और इनको पकड़ा। तो मैं ये जो नौजवान नस्ल है, छोटे बच्चे हैं जो... साहब सॉरी, मैं कथा कलामी की माफ़ी चाहता हूँ। हम सुनते आए हैं कि 2, 3 या 4 रुकनी लोग हों तो वो एक और हैसियत रखती है, 5 या उससे ज़ायद हो जाएं तो वो बाकायदा एक मुनज़्ज़म गैंग की शक्ल में आता है। क्या इनको, इतने छोटे बच्चों को किसने एजुकेट किया होगा कि एक टाइम पे ये 2 या 3 लोग ऑपरेट करते थे, मैक्सिमम 4 करते थे? अच्छा, कभी भी किसी भी वारदात में ये 6 के 6 लोग साथ नहीं गए, हालांकि ये मुनज़्ज़म थे, साथ थे, एक ही जगह पे इनका अड्डा था, वहीं से ये सारा अपना जो तरतीब देते थे, बंदर बांट भी आपस में पैसों की ये 6 के 6 करते थे, लेकिन कार्रवाइयाँ हमेशा 2, 3, 4 लोग करते थे। ये इतनी अवेयरनेस इन बच्चों में इतनी सी उम्र में कहाँ से आ गई हो? जी, आपका बहुत अच्छा सवाल है। मैं कहता हूँ इनमें अवेयरनेस नहीं है, इनकी बेवकूफ़ी है। ये बेसिकली मैंने आपको पहले भी बताया कि ये टिकटॉक जो अपना हमारी बॉलीवुड की कुछ बदमाशी वाली मूवीज़ हैं जिसमें वो गैंगस्टर्स दिखाए जाते हैं वेपन्स के साथ, और वो फिल्म देख के लगता है कि जैसे एक ही बंदा पूरी दुनिया को तबाह कर देगा, और इस तरह से इनके, क्या ये चीज़ें देख कर इनके जो है वो इनको अवेयरनेस आई हो? बिल्कुल, बेशक ये चीज़ें देख के इनको, इनके अंदर ये चीज़ें इन्वॉल्व हुई हैं। मैं कहता हूँ, मैं मज़ीद ये कहना चाहता हूँ कि जो अपने वालिदैन हैं वो अपने बच्चों पर नज़र रखें, उनके जेब अखराजात जो आप उनको देते हैं, कहाँ पे एक्सपेंसेस करते हैं, कहाँ पे खर्च करते हैं, उनसे पूछा जाए बच्चों से कि बेटा ये तुमने पैसे मैंने दिए हैं, 100 रुपया दिया है, 500 दिया है, 1000 दिया है, लेकिन ये चीज़ 5000 की ये तुमने कहाँ से ली है? बेसिकली मैंने अपना बच्चों को दूँ मैं 1000 रुपया, तो वो बाहर से कुछ चीज़ें ख़रीद करके लेके आए, तो वो 5000 की हों, तो मुझे सोचना चाहिए, मुझे खुश नहीं होना चाहिए, अपने बच्चों को नज़र रखनी चाहिए कि ये सोशल मीडिया पे क्या एक्टिविटी कर रहा है, क्या देख रहा है, इसकी पढ़ाई पर क्या है। ठीक हो गया, जिस वक्त हम माँ बाप अपने बच्चों को लाड और प्यार के साथ रखते हैं, वो बच्चे बिगड़ते हैं। अच्छा, ये भी एक फैक्टर है कि अगर मैं आप हम दोनों बच्चों वाले हैं, जो जब हम अपने बच्चे के पास कोई वेपन देखते हैं तो फिर सबसे बड़ा ख़तरे की घंटी तो उस वक्त होती है कि ये इसके पास क्यों है, कहाँ से आया। बच्चे अगर बहाना ले देता है कि मेरे फ़लाँ दोस्त ने दिया था, 2 दिन के देख लो, तो क्या पहली ख़तरे की घंटी उसी वक्त नहीं बच जानी चाहिए वालिदैन के दिमाग में कि ये वेपन का मेरे बच्चे के साथ क्या काम है? जी बिल्कुल, उसी वक्त मैं कहता हूँ जो वालिदैन को अपने बच्चों का पता चल जाए कि मेरे बच्चे के पास वेपन आ गया है, तो उससे पूछ के करके मुतल्लिका पुलिस के साथ वालिदैन को रब्ता करना चाहिए कि मेरे बच्चे के पास वेपन आया है, कल कला किसी और एक्टिविटी में मेरा बच्चा मुलव्वस ना हो। मैं ये कहता हूँ कि मुतल्लिका पुलिस के पास उसको पहुँचना चाहिए, उनको बताना चाहिए कि मेरे बच्चे के साथ ये वेपन किसने दिया है, कहाँ से इसने लिया है, इनसे पूछगिछ करनी चाहिए। हालांकि उसको हलाशेरी नहीं देनी चाहिए बच्चे को। एक और फैक्टर है हाफिज़ साहब, इन बच्चों ने बहुत इंकशाफ किया है, हमारे ज़रा ये बताते हैं कि ये रेंट पे कार लेते थे, रात के टाइम में लेते थे, और फिर उस कार के थ्रू जो है ये वारदात करते थे। यहाँ पे बहुत बड़ा एक सवालिया निशान ये भी है, हमारे वो दोस्त जो रेंट का काम करते हैं, जो इस बिज़नेस से वाबस्ता हैं, क्या एक शख्स है जिसके साथ ये परमानेंट काम कर रहे हैं, जिससे कोई गाड़ी लेते हैं, अगली वारदात के लिए और लेते हैं, क्या उसके दिमाग में भी घंटी नहीं बजनी चाहिए कि बच्चे हैं, माइनर हैं, शाम को आते हैं 6-7 बजे और सुबह 6-7 बजे मुझे गाड़ी वापस कर देते हैं? एक दफ़ा हो गया, 2 दफ़ा, 3 दफ़ा, क्या इन लोगों को भी ज़िम्मेदारी का मुजाहरा नहीं करना चाहिए कि वो मुतल्लिका पुलिस को फ़ौरन बताएं कि भाई ये बच्चे हैं, ये इस तरह गाड़ी लेके जाते हैं, या फिर उनको अपनी रोज़ी रोटी की होती है कि ठीक है पैसे आ रहे हैं तो अल्लाह दी सुपुर्द। जी भाई नाट, बिल्कुल आपने ठीक कहा। मैं कहता हूँ कि अगर हर लोग, जो भी इंसान है वो लालची है, ठीक हो गया ना, लेकिन उसको लालच नहीं देखनी चाहिए, उनके बच्चों के वालिदैन से रजू करना चाहिए कि आया कि ये गाड़ी आपने मंगवाई है कि आपके बच्चे रोज़ाना रेंट पे गाड़ी लेके जाते हैं, इनकी एक्टिविटी क्या है, इन पर नज़र रखी जाए, क्या इनको आप बेचते हैं, आपका कोई कारोबार है, आपका कोई बिज़नेस वगैरह है, उनसे पूछना चाहिए। लेकिन मैं कहता हूँ कि उनको ज़्यादा एक्टिव होना चाहिए। अगर छोटे से बच्चे हैं तो उनको गाड़ी नहीं देनी चाहिए, उनको कहो कि अपने बड़े को लेके आओ, उनका शनाख्ती कार्ड, उनके एविडेंस अपना अवेलेबल हों, तो फिर उनको गाड़ी देनी चाहिए। तो मैं दैन अगेन फिर यही कहूँगा कि जो छोटे छोटे बच्चे हैं, इनकी एक्टिविटी पर नज़र रखनी चाहिए, बच्चों को समझना चाहिए। हमारे यहाँ ये अलमिया है, हम कहते हैं चलो बच्चा है,
لیکن یہی چلو بچہ ہے کرتے کرتے ہم باقاعدہ ایک پورا کرمنل بنا دیتے ہیں. اب اس ایک گینگ سے اتنے سوالات اٹھتے ہیں, جیسے ہم کہتے ہیں والدین کی تربیت پرورش, وہیں دوسری جانب ہم نے یہ کار رینٹ والوں کی بات کی. اب تیسرا پوائنٹ اس میں ایڈ ہو جاتا ہے ویپنز کا. کیا ہمارے ہاں اسلحہ اتنی آسانی سے دستیاب ہے کہ جس کا دل چاہتا ہے وہ آن لائن آرڈر کر کے کسی بندے کے تھرو, اکثر آپ کی جو تفتیش ہے پولیس کا جو بیک ٹریک ہے وہ ایک نقطے پہ آ کے ختم ہو جاتا ہے کہ ہم نے تو آن لائن جی فلاں نمبر ہے اس پہ کانٹیکٹ کیا تھا, تو وہ تو کہیں کے پی کے یا کوئی علاقہ غیر سے لوگوں نے کہا کہ آپ کو گھر تک پہنچا دیں گے, آپ صرف آن لائن پیسے لگوا دیں. کیا اسلحہ ہمارے ہاں اتنا دستیاب ہے کہ ہمارے نوجوان جن کے ہاتھوں میں کتاب ہونی چاہیے, قلم ہونا چاہیے, ہمارا مستقبل ہے جو, وہ اسلحے تک اتنی جلدی رسائی حاصل کیسے کر لیتے ہیں؟ جی اپنا ٹھیک کہا آپ نے, لیکن اتنا نہیں اسلحہ اویلیبل پنجاب لیول میں, کیونکہ ہمارے جو آئی جی صاحب ہیں, جو ہمارے آر پی صاحب ہیں, انہوں نے فیصلہ آباد کو اسلحے سے پاک کیا ہوا, منشیات سے پاک کیا ہوا ہے. تو یہ جو اپنے چھوٹے چھوٹے بچے ایک دوسرے کے ساتھ دوست بن جاتے ہیں, ٹھیک ہو گیا. کچھ تو اپنا میں کہتا ہوں جو نقلی ہے ویپنس ان کو یوز کرتے ہیں, نقلی ویپن کو یوز کر کے لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے, لوگ ڈرے ہوئے ہوتے ہیں. تو اس وقت ہر ایک کو انسان کو اپنی جان کا بہت زیادہ کہ میری جان بچ جائے, جو کچھ ہو چلے جائے. تو میں کہتا ہوں یہ جو بچے ہیں, اگر کسی باپ کے پاس کوئی بچہ کوئی یا اینی ون کوئی محلے دار کچھ شکایت لے کے آ جائے, تو میں کہتا ہوں اس بچے کے والدین کو خوش ہونا چاہیے کہ میرے بچے کا کوئی خیال رکھنے والا باہر ہے. آیا کہ اس کے ساتھ لڑائی جھگڑا نہیں کرنا چاہیے کہ تم کون ہوتی ہو کہ میرے بچے کو اس طرح الزام باہر لگانے کے لیے. نہیں, میں آپ کے ذریعے تمام والدین کو یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کے بچوں کی کوئی شکایت موصول ہوتی ہے تو اس آدمی کو گلے لگانا چاہیے, اس آدمی سے خوش ہونا چاہیے کہ میرے بچوں کا باہر کوئی خیال رکھنے والا ہے. اگر آپ ان کے ساتھ لڑائی کریں گے تو بچوں کو شے ملے گی, بچے کا حوصلہ بڑھے گا, تو کل مزید آپ کو نقصان کی طرف وہ لے کے جائے گا, مزید ایکٹیویٹی کیسی کرے گا کہ میرا باپ ہے وہ میری پیچھے پرورش کر رہا ہے, میری پیچھے اپنا کچھ نہیں کر رہا ہے, مجھے کچھ نہیں ہوگا. تو پھر اس طرح بچے بگڑے. توصیف بھائی, آخر میں جو بچے آپ کو دیکھ رہے ہیں, جو نوجوان دیکھ رہے ہیں, انہیں بھی ایک پیغام دے دیجئے کہ کس طریقے سے وہ اگر قانون کے پابند رہیں گے تو وہ کامیاب رہیں گے, اور خدا نخواستہ وہ ریکارڈ پہ آ جاتے ہیں, ایک دفعہ پولیس کے رڈار پہ آ جاتے ہیں, تو پورے کا پورا مستقبل وہ باہر سفر نہیں کر سکیں گے, ان کو کوئی اسکالرشپ نہیں ملے گی, سرکاری نوکری نہیں ملے گی. تو کیا وہ ایسا کریں, کیسے قانون پہ عمل درآمد کریں کہ وہ ایک باعزت اور معزز شہری رہیں؟ جی میں تو سب سے پہلے یہ کہوں گا کہ جو ہماری نوجوان نسل ہے ان کو دین کے راستے پر چلنا چاہیے, نماز پڑھنی چاہیے, ہم سب کو نماز پڑھنی چاہیے, قرآن پاک پڑھنا چاہیے, یہ سب دین کی دوری ہے. ہمیں دین کا علم حاصل کرنا چاہیے, اور ہماری جو بیٹھک ہے, جو دوست ہیں, فرینڈز وغیرہ, ہمیں بچوں کے ساتھ یہ دیکھنا چاہیے کہ ہمارے بچے کی اٹھنی بیٹھنی کیسی ہے, اچھے لوگ ہیں نہیں ہیں. تو میں بلا جھجک یہ کہوں گا کہ اپنے بچوں کو ڈانٹیے گا, ان کے اوپر سختی کیجیے گا, ان کی ہر ایکٹیویٹی پہ نظر رکھیے گا, اپنے بچوں کو اپنا دوست بنا کے رکھیے گا, ان کے ساتھ ہر بات شیئر کیجیے گا. یہ نہیں کہ ان کو ڈانٹتے رہیں, وہ اس ڈانٹ سے اور ڈر خوف سے باہر وہ سارا کام کریں, لیکن اپنے باپ کو نہ بتائیں. ان کو دوست بھی بنائیں, ان کے ساتھ ہر بات شیئر کریں, اور بچوں کو یہ بھی کہیں کہ جتنے پیسے آپ کو چاہیے بیٹا آپ کے ضرورت کے مطابق ہم آپ کو دیں گے, کسی کے پیسے نہیں مانگنے, اور اپنی جو ضروریات ہے وہ اس کو بڑھانا چاہیے, جتنی ہماری جولی ہے اتنے ہی چلنا چاہیے. میں یہ کہوں گا کہ یہ اگر سبق تمام والدین تک پہنچ جائے تو انشاءاللہ کوئی بھی بچہ خراب نہیں ہوگا. سب سے پہلے میں یہ کہوں گا کہ دین پر عمل کرنا چاہیے. ہمیں اسلامی ملک ہے تو نماز بچوں کو ترغیب دینا چاہیے, قرآن پاک کی تعلیم دینی چاہیے, جس سے ہم بچوں کی حفاظت کر سکیں. بہت شکریہ حافظ صاحب آپ کا. ناظرین کرام, اسسٹنٹ سب انسپکٹر حافظ توصیف ہمارے ساتھ موجود تھے, تفصیلاً بتا رہے تھے کہ کیسے پولیس نے اپنی پیشہ ورانہ مہارت کو بروئے کار لاتے ہوئے ایک شہری کی کال پہ فوری طور پہ رسپونڈ کیا, جسے کار سوار 4 ڈاکو لوٹ رہے تھے اور اس کا بائک بھی چھین کر فرار ہوئے. پولیس پارٹی نے بر وقت رسپونڈ کیا اور جو موٹر سائیکل سوار ڈاکو تھا اسے اریسٹ کیا, اور جب اسے انٹروگیٹ کیا گیا, اس سے آگے تفتیش کو چلایا گیا, تو پھر دھیرے دھیرے یہ پورا 6 رکنی ڈکیت گینگ جو ہے یہ وہ پولیس کی حراست میں آ گیا. والدین کے لیے انہوں نے یہ پیغام دیا کہ آپ اپنے بچوں پہ نظر رکھیے, آپ اپنے بچوں پہ کڑی نظر رکھیں, انہیں فیسلٹیز دیجیے, سہولیات مکمل دیجیے, لیکن یہ نظر بھی رکھیے کہ میرے بچے کی کیا مصروفیات ہیں, کمپنی کیا ہے, کن لوگوں میں اٹھتا بیٹھتا ہے, کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ جانے انجانے میں کہیں کرمنلز کا
साथी बन के खुद भी एक क्रिमिनल बन जाए। आप अपने बच्चों पर नज़र रखेंगे तो ऐसे डकैत गैंग वजूद में नहीं आए। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम आपने देखा और जाना कि कैसे फैसलाबाद में थाना सदर पुलिस ने नौजवानों पर मुश्तमिल एक डकैत गैंग को अरेस्ट किया। ये नौजवान जो टोटल 6 थे, एक वक्त में 2, 3 या मैक्सिमम 4 लोग ऑपरेट करते और आपस में डकैती का माल मिल बांट कर खाते थे। पुलिस ने जब इन्हें हिरासत में लिया तो इनके वालिदैन इब्तदाई तौर पर इस बात को मानने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं थे कि इनके मासूम नज़र आने वाले बच्चे डाकू हो सकते हैं, लेकिन पुलिस ने शवाहिद की रोशनी में जब तमाम चीज़ें प्रोड्यूस की तो आखिरकार उन्हें मानना पड़ा और अब वो इस बात पर पछता रहे हैं कि हमने अपने बच्चों पे नज़र क्यों नहीं रखी। यहाँ पे एक पैगाम वालिदैन के लिए है कि आप अपने बच्चों को फैसिलिटेट करते हैं, सहूलियात देते हैं, तो फिर एक मुहावरा है कि खिलाओ सोने का निवाला और देखो शेर की आंख से। अपने बच्चे पर नज़र रखिए ताकि वो किसी गलत कंपनी में पढ़कर किसी जराइम पेशा गिरोह के हत्थे चढ़कर खुद भी एक क्रिमिनल न बन जाए। हमेशा टीम मुजरिम कौन ने यही मैसेज दिया है कि अपनी ज़िंदगी में इस कदर मोहतात रहिए कि आपको पछताना ना पड़े, क्योंकि मोहतात रहेंगे तो महफूज रहेंगे। शोएब अल्ताफ़ को टीम मुजरिम कौन के साथ दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।